अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। तो आज हमारा सबक नंबर 15 है और कल के सबक में यानी आज 15 सबक नंबर हमारा स्टार्ट हो रहा है कुरानी क़ायदे तजवीद का, और यह है सौद। ये अंडरलाइन भी मैंने कर दिया है। सौद क्या है? सौद। और इससे पहले कल का लेसन का पहले हम इसको दोहरा लेते हैं जो हमने पढ़ा था। शीन क्या था? शीन। शीन के ऊपर कितने नुक्ते होते हैं? 3। शीन और जीम या, ठीक है, या भी हमने नहीं पढ़ा लेकिन जीम शीन हमने पढ़ लिया, जो कि ज़ुबान का दरमियान और उसके मुकाबल ताल्लुक़ के मिलाप से ये अदा होगा, जो कि यहाँ एरो भी शो कर रहा है। और उसके बाद आपने प्रैक्टिस भी की कहाँ से शीन निकलता है। तो जीम शीन और आगे या जो है इसको हरूफ शजरिया कहा जाता है, हरूफ शजरिया कहा जाता है। और आज का जो लेसन है हमारा वो है सौद। क्या है? सौद। सौद। सौद हमें जब तक नहीं आएगा, जब तक हमें पता नहीं चलेगा कि इसका मखरज क्या है। अब हम सबसे पहले इसके मखरज की तरफ आते हैं कि मखरज क्या है। ज़ुबान की नोक जब सनाया मतलब 2, सुफला नीचे के, सामने वाले नीचे के 2 दांतों के किनारे के साथ टकराने के साथ साथ सनाया उलिया से भी लगे। ये हमने सीन का कायदा भी यही पढ़ा है, जा का कायदा भी यही पढ़ा है, और आज हम स्वाद के लिए पढ़ रहे हैं। 3 हरूफ हैं जिनको एक ही जगह से अदा किया जाता है और इन्हें हरूफे सफ़ीरिया भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? हरूफे सफ़ीरिया। सिटी वाले हरूफ कह लें, हरूफे सफ़ीरिया कह लें, या आप ये कह लें कि सौद का कायदा, ज़ा का कायदा सुनाएं, सीन का कायदा सुनाएं, या हरूफे सफ़ीरिया का कायदा सुनाएं। ठीक है। अब यहाँ पर सौद आज हमारा है, जो कि 2 हम इसके हरूफ पढ़ चुके हैं। सौद। अब यहाँ पर जो तस्वीर है, आपके इस कायदों के ऊपर भी तस्वीर है। ये तस्वीर क्या शो कर रही है कि ज़ुबान की नोक यानी टिप ऑफ द टंग जब नीचे वाले 2 दांतों के किनारे से लगे और इसके साथ साथ ऊपर वाले सामने 2 दांतों के किनारे से भी लगे, यानी ऊपर वाले सामने वाले 2 दांत और नीचे वाले सामने वाले 2 दांतों के साथ लगेगी ज़ुबान, तो सौद अदा होगा। जी, ठीक हो गया। अब इसका एक और तरीका का, सौद ज़ा बारीक था, सीन भी बारीक था, और अब देखें ज़ा सीन, अब ये देखें सौद चेंज हो गया, यानी अदायगी चेंज हो गई। तो ये इसका एक कायदा है, ठीक है, जो कि हमने आम गलती से भी बचना है। सीन को स्वाद या स्वाद को सीन पढ़ेंगे तो हम गुनहगार होंगे, मीनिंग चेंज हो जाएंगे, मतलब बदल जाएगा। ठीक है। हमने स्वाद अदा करते वक्त होंठों को गोल नहीं करना। अंडरस्टैंड? स्वाद को अदा करते वक्त होंठों को गोल नहीं करना, जो कि आम गलती है हमारी कि हम स्वाद अदा करते हुए लिप्स को गोल कर जाते हैं। आपने इससे बचना है। अब जैसे हम बोलते हैं इंग्लिश में आई सॉ हिम, सॉ, ठीक है, सॉ मतलब मैंने देखा, आई सॉ हिम मैंने उन्हें देखा, सॉ, ठीक है। तो इसी तरह से स्वाद को भी उसी तरह से उसी साउंड में पढ़ना है। आई सॉ, स्वाद। अंडरस्टैंड? लिप्स गोल नहीं करने, ये ज़हन में रखिए। और स्वाद ज़ुबान की
شکل کا ہوتا ہے، صاد زبان کی شکل کا ہوتا ہے اور بہت موٹا اور اونچا کر کے ادا کیا جاتا ہے. صاد زبان کیسے ہے؟ ٹھیک ہے، صاد. اب سین بول رہے ہیں، زیب اس کے لیے منہ کا اور یعنی کہ اس کی ایکشن اور طرح سے آپ کو کرنا پڑے گا. ٹھیک ہے، ادا کرتے وقت جب آپ صاد کرتے ہیں، حالانکہ قاعدہ تینوں کا سیم ہے، مخرج تینوں کا سیم ہے، لیکن سین اور زا سے صاد ڈفرنٹ ہے. وہ دونوں باریک پڑے جائیں گے، یہ موٹا پڑا جائے گا. جو موٹا پڑا جائے گا وہ اوپر کو اٹھے گا. ٹھیک ہے، اس کو اونچا کیا جائے گا. صاد کو ہم اونچا کر کے پڑھیں گے. کیسے؟ صاد. سواد نہیں کہنا، سواد کہیں گے تو لپس گول ہو جائیں گے. سواد، سوا نہیں بولنا، یہ عام غلطی ہے جس سے ہم نے بچنا ہے. صاد، لپس گول نہیں کرنے. صاد، صاد، لپس گول نہیں کرنے اور زبان کی نوک کو نیچے والے دو دانتوں کے یعنی سامنے والے نیچے والے دو دانتوں اور اوپر والے دو دانتوں کے کناروں سے لگائیں زبان کو، اور ساتھ زبان کو اوپر کو اٹھاتے ہوئے، اونچا کرتے ہوئے، موٹا کرتے ہوئے پڑھیں. لپس گول نہیں ہونے چاہیے. صاد، صاد، صاد. اب دیکھیں اگر میں پڑھتی ہوں سواد، سواد، لپس گول ہو رہے ہیں، سواد لپس گول ہو رہے ہیں، لپس گول نہیں کرنے. صاد، صاد، صاد. یہ موٹا حرف ہے، یعنی موٹے حروف میں سے ہے یہ. صاد، صاد. صا بولیں، صا، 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 صا. لپس گول کیے بغیر آپ ویل نیچے کر لیں. صا، آپ بھی کر لیں. پھر لپس کو دیکھیں، ایک دوسرے کی طرف دیکھیں غلطی کون کر رہا ہے. لپس گول نہیں ہونے دینے. صاد، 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 صاد. مخرج کو غور سے دیکھ رہے ہیں، اوپر والے دو دانتوں نیچے والے دو دانتوں کے کنارے سے زبان کو لگاتے ہوئے، زبان کی نوک کو لگاتے ہوئے ادا کرنا ہے اور موٹا اس کو اوپر کو اٹھانا ہے. موٹا کر کے پر کر کے پڑھنا، لپس گول بھی نہیں ہونے دینے. کیسے؟ صاد، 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 صاد. تو یہ تھا آج کا ہمارا سبق، اور آپ نے اس کو اچھا سا یاد کرنا ہے. صاد کا مخرج یاد کرنا ہے، اور عام جو غلطی ہے لپس کو گول نہیں کرنا، اس کو موٹا کر کے اوپر کی طرف اس کو اٹھاتے ہوئے ادا کرنا ہے. ٹھیک ہے، اور اس کا مخرج دیکھیں، اگر ہم اس کا مخرج معلوم کرتے ہیں تو مخرج معلوم کرتے ہیں. اس، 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 صا، سے، سو، صن، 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 صن. أسبرهم، أسبرهم. وتواصوا، صراط، صدور. تو یہ تھا آج کا ہمارا سبق. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین.